अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद उलकरनैन और अपने यूट्यूब चैनल नो साइड के साथ फाइनल तजज़िये के लिए हमारी सीरीज जारी है। 3 एपिसोड हमारी हो चुके हैं। हमने NA20 तक चीज़ें कर ली हैं। अब इस व्लॉग में हम NA21 से स्टार्ट करेंगे। इंशाल्लाह कोशिश करेंगे 4 से 5 हल्के ज़रा डिटेल तरह उसमें बहस करें, ताकि हमारे जो नाजरीन हैं उनको टाइम थोड़ा लग रहा है तो वो हमें कोई इशू नहीं है, ताकि हम ये चाहते हैं एक सती सी बात ना करें। जो हमारे नाजरीन हैं उनको थोड़ा सा आखिर पता चले कि कोई बंदा हम क्यों कह रहे हैं वो बेहतर है, कोई जो है वो बेहतर क्यों नहीं है। तो इस वजह से थोड़ा सा टाइम लग जाता है, इसलिए जो वो है हमारी रफ्तार थोड़ी स्लो है लोगों के नज़र में, लेकिन हम उसको इंशाल्लाह कवर अप करेंगे। तो आज हम जो स्टार्ट कर रहे हैं NA21 से करते हैं। ये मर्दान का हल्का है NA21, जहाँ पर पिछली दफ़ा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुजाहिद अली खान साहब जो है वो जीत गए थे। उन्होंने यहाँ पर 78,000 वोट लिए थे। उनका मुकाबला जहाँ पर ANP के से हुआ था, उन्होंने 38,000 वोट लिए थे। फिर पाकिस्तान में पार्टी ने भी यहाँ पर 36,000 के करीब वोट लिए थे। अब यहाँ पर मुजाहिद अली खान दोबारा से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट के ऊपर इलेक्शन लड़ रहे हैं। अहमद अली जो है वो ANP की तरफ से दोबारा कैंडिडेट है, और असदुल्ला जो है वो पाकिस्तान पे पार्टी के टिकट के ऊपर इलेक्शन लड़ेंगे। मर्दान के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और ANP का बड़ा सख्त मुकाबला होता है हमेशा से। अब की बार भी 2-3 ऐसी सीटें हैं जहां पर उनका मुकाबला होगा, लेकिन इस सीट के ऊपर मुजाहिद अली खान पिछली दफा भी बड़ी आसानी के साथ 40,000 वोट से जीत गए थे। अब भी इस सीट के ऊपर मेरा अपना ये ख्याल है 35 से 40,000 वोट से मुजाहिद अली खान आसानी से जीत जाएंगे। इस सीट के ऊपर मुजाहिद अली खान बड़े एक्टिव कारकुन रहे हैं, वो बड़ा लोगों को मिलते रहे हैं, वो मिनिस्टर भी नहीं रहे हैं, वो ज़्यादा पार्लियामेंट के अंदर ज़्यादा एक्टिव भी नहीं रहे, वो यहाँ पर लोकल सियासत के अंदर बड़े एक्टिव रहे हैं। उनको पता था कि यहाँ पर जो मुकाबला है वो पार्टी और ANP के उन लोगों से है जिनकी सियासत जो है वो है इसी तरह से कि लोगों के साथ मिल बैठ के बात करना। तो इसी तरह से मुजाहिद अली खान ने भी उसी तरह से यहाँ इलाके के अंदर रहे पिछले 3-4 साल के अंदर। उन्होंने यहाँ पर लोगों के बड़े मसाइल किए हैं, लोगों को जितनी एक पार्टी के थ्रू हो सकती है चीज़ें वो उन्होंने यहाँ पर की है। तो इसलिए मर्दान का ये जो हल्का है मेरे एनालिसिस के मुताबिक यहाँ पर अब के बाद दोबारा से मुजाहिद अली खान जो है वो ये सीट जीत सकते हैं। उसके बाद ये अगला मुकाबला है NA22। ये वो मुकाबला है पिछली दफा यहाँ पर 150 वोटों का 170 वोटों से जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हार गई थी। अब भी यहाँ पर जो मुकाबला है वो इतना ही क्लोज है कि समझ नहीं आ रही 200-400-500 आगे पीछे हो सकते हैं। पिछली दफा यहाँ पर ANP के जनाब अमीर हैदर खान होती साहब का उनके CM जो KPK के थे 2008 से 13 वाला जो हल्का टाइम था उसके अंदर अमीर हैदर खान होती जो है ये वहद वो सीट थी जो ANP पिछली दफा पूरे KPK से जीती थी। अब भी यहाँ पर अमीर हैदर आजम खान होती जो है वो एक अच्छी पोजीशन के अंदर है। उनका मुकाबला पिछली दफा यहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़े अहम रहनुमा जनाब आतिफ खान के साथ हुआ था। अब भी यहाँ पर आतिफ खान को ही टिकट जारी किया गया है। यहाँ पर नियाज अली खान भी यहाँ JUF के उम्मीदवार यहाँ पर है, लेकिन यहाँ पर असल मुकाबला जो है वो आतिफ खान और अमीर हैदर होती के दरमियान है। इस सीट के ऊपर बहुत सख्त मुकाबला है, बड़ा तगड़ा मुकाबला है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रिलाय कर रही है कि वो जो इनकी हवा चल रही है, जो KPK के अंदर इनकी एक स्ट्रेंथ बनी है, वो उसको यहाँ पर अगर उनके साथ ज्यादा लोग आ गए तो वो सीट जीत सकते हैं। अमीर हैदर होती जो है ANP ऐसे 4 से 5 सिर्फ ऐसी सीटें हैं जहां पर उन्होंने फुल जोर लगाया हुआ है। उनमें से जाहिर है ये पिछली दफा भी जीत गए थे, इस दफा भी ANP यहाँ पर बड़ी अच्छी कोशिश कर रही है। अमीर हैदर होती बहुत सारे लोगों को पर्सनली तौर पर जाके मिल रहे हैं। ANP यहाँ पर बहुत एक्टिव है, तो इसलिए इस सीट के ऊपर जो है मुकाबला बहुत सख्त है। ये आखिरी दिन ही पता चलेगा, रिजल्ट के टाइम पता चलेगा कि यहाँ पर आतिफ खान जीतते हैं या दोबारा से अमीर हैदर होती का मुकाबला होता है। पिछली दफा अभी बहुत क्लोज मुकाबला 161-70 जो वोट है वो सिर्फ फर्क रह गया था। मर्दान का आखिरी हल्का ये भी बहुत अच्छा इंटरेस्टिंग मुकाबला पिछले 2 इलेक्शन में होते रहे हैं। ये मुकाबला जो है NA23, यहाँ पर अली मोहम्मद खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़े अहम रहनुमा KPK के अंदर बड़ा फेस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, पिछली दफा इन्होंने 58,000 वोट लिए थे। इनका मुकाबला जो है JUF के जनाब मौलाना मोहम्मद कासिम साहब से होता रहा है। मौलाना कासिम साहब पिछली दफा इनसे तकरीबन 1600 वोटों से हार गए थे।
وہ مقابلہ وہ بعد میں پھر ری کاؤنٹنگ تک بھی گیا، لیکن پھر بھی علی محمد خان صاحب جیت گئے تھے۔ مولانا محمد قاسم صاحب کی جو پرسنالٹی ہے، علی محمد خان صاحب بھی بڑے ان کو ریگارڈ کرتے ہیں، ان کی بڑی عزت کرتے ہیں، ان کو جب بھی ملتے ہیں جھک کے ملتے ہیں۔ مولانا قاسم صاحب جو ہے وہ مردان کے اندر ایک بہت بڑی شخصیت ہے، مذہبی شخصیت ہے، لیکن اب وہ بوڑھے ہو گئے ہیں۔ پچھلے 2 الیکشن میں علی محمد خان صاحب سے ہارنے کے بعد، بلکہ وہ تیسرا الیکشن بھی وہ انہوں نے کنٹیسٹ کیا تھا جب 2022 کے اندر علی محمد خان نے یہاں سے ریزائن دیا تو عمران خان صاحب نے یہاں پر الیکشن کنٹیسٹ کیا تھا، 78,000 ووٹ لیے تھے، اور جو مولانا محمد قاسم صاحب ہے انہوں نے مل کر پی ڈی ایم ساری، ANP، پیپل پارٹی، نون لیگ، جماعت اسلامی، یہ ہر کوئی مل ملا کر یہاں پر الیکشن لڑا تھا، لیکن پھر بھی یہاں پر ان کو تقریباً 11,000 ووٹوں سے شکست ہوئی تھی۔ اب کیونکہ یہاں پر مولانا محمد قاسم صاحب خود نہیں ہے تو وہ جو پرسنالٹی کا ووٹ ملتا تھا 8 سے 10,000 ووٹ، وہ اب چلا گیا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ پچھلی دفعہ ایز اے MMA انہوں نے الیکشن کنٹیسٹ کیا تھا، اب وہ MMA بھی نہیں رہی، تو اس لیے یہاں پر علی محمد خان صاحب بڑی کمفرٹیبل پوزیشن میں چلے گئے ہیں۔ علی محمد خان صاحب یہاں پر ایک وننگ پوزیشن کے اندر موجود ہے۔ جلال خان بھی الیکشن لڑ رہے ہیں جہاں پر مسلم لیگ نون کے ہیں، یہاں پر کلیم خان وہ ہے JUF کے ہیں، کلیم اللہ خان، یہ ینگ ہیں، نوجوان بندے ہیں، لیکن کیونکہ مولانا قاسم صاحب نہیں ہے تو علی محمد خان صاحب کو پولیٹیکلی اس سیٹ کے اوپر بڑا فائدہ دیا گیا ہے میرے خیال میں، تو بہرحال وہ یہاں اس سیٹ کے اوپر کمفرٹیبل ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے جی NA24، یہ جو حلقہ ہے چارسدہ کا حلقہ، یہاں پر پچھلی دفعہ انور تاج صاحب جو ہے وہ منتخب ہوئے تھے۔ انور تاج جو ہے انہوں نے PTI کے ٹکٹ کے اوپر 62,000 ووٹ لیے تھے۔ یہاں پر ان کا مقابلہ جو پچھلی دفعہ ہوا تھا MMA کے گوہر علی خان صاحب تھے، انہوں نے یہاں پر 43,000 ووٹ لیے تھے، 43,500 سوری۔ پھر قومی وطن پارٹی کے جناب آفتاب خان شیرپاؤ، بہت عرصے سے 90 سے لے کر 2008 تک اس سیٹ کے اوپر قبضہ کرنے والے جناب آفتاب خان شیرپاؤ، لیکن اس کے بعد 2013 میں بھی ان کو شکست ہوئی تھی، 2018 میں بھی ان کو شکست ہوئی ہے، تو اس لیے اب کے بار بھی جو مقابلہ ہے یہاں پر انور تاج صاحب اور آفتاب خان شیرپاؤ کے درمیان ہے۔ آفتاب خان شیرپاؤ نے اپنی پولیٹیکلی یہاں پر کچھ گین کیا ہے، پچھلی دفعہ 43,000 ووٹ تھے، اب وہ 50,000 پلس تک چلے گئے ہیں، لیکن انور تاج صاحب جو ہے کیونکہ وہ دوبارہ سے وہی کینڈیڈیٹ ہے تو یہاں پر جو ہے مجھے یہ لگتا ہے کہ آفتاب شیرپاؤ کا یہ آخری الیکشن ہوگا اور وہ اس دفعہ بھی شاید جیت نہ سکے۔ یہاں پر جو پوزیشن ہے وہ اچھی ہے، وہ کہ یہاں پر قومی وطن پارٹی نے بڑا گین کیا ہے، انہوں نے بڑی اپنی سیاست کو دوبارہ سے ری گروپ ہوئے ہیں۔ وہ پچھلے 2 الیکشن کے اندر 2013 کے اندر وہ جیتے تھے PTI کے ساتھ، وہ انہوں نے پارٹی کے اندر وہ رہے تھے، گورنمنٹ بنائی تھی، پھر وہ کرپشن کے الزامات کی وجہ سے ان کو بڑا ڈیٹ ڈالا عمران خان صاحب نے، جب ان کے ہی کچھ لوگوں کو نکال دیا گیا تھا اس بنیاد پر کہ یہ کرپشن کر رہے ہیں، اس لیے ہم ان کے ساتھ نہیں بات چیت کرتے، تو اس بات نے بڑا ڈینٹ ڈالا ہے۔ KPK کے اندر جو سیاست ہوتی ہے وہ اس طرح سے جو ہے ان کی پرسنالٹی کے اوپر اگر کوئی داغ آ جائے تو وہ پھر ان کو ریکور کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے، تو قومی وطن ایز اے پارٹی کے اوپر اسی وجہ سے میرا یہ خیال ہے کہ وہ ایک برے دن چل رہے ہیں، وہ برے دن جو ہے ابھی بھی ختم، میرا نہیں خیال کہ یہاں پر اب کے بار وہ ختم ہو سکیں گے۔ تو بہرحال اس ایپیسوڈ کے اندر وہ زیادہ ہم لمبی نہیں کرتے سیریز کو، تاکہ زیادہ ویڈیوز بنانے میں مسئلہ نہیں ہے، ایک ویڈیو لمبی ہو جاتی تو پھر مسئلہ ہو جاتا ہے۔ تو بہرحال اس ویلاگ کو یہیں پر ہم اینڈ کرتے ہیں۔ یہاں پر زیادہ تر جو مقابلہ ہے وہ مردان کے اندر جو مقابلہ ہے وہ اچھا ہو رہا ہے PTI کا اور ANP کا 2 سیٹوں کے اوپر، لیکن بہرحال PTI جو ہے وہ ایک ڈومینیٹنگ پوزیشن کے اندر موجود ہے۔ KPK اوور آل کے اگر ہم بات کریں ابھی تک کے مطابق یہ جو ہم نے 24 حلقے کر لیے ہیں، وہ پھر جب ہم اس کو پورا KPK کر لیں تو پھر میں آپ کو بتاتا ہوں یہاں پر کتنی سیٹس ہیں جو پاکستان تحریک انصاف یہاں پر جیتنے کی پوزیشن میں ہے۔ تو انشاءاللہ اپنے اگلے ویلاگ کے اندر پھر آپ سے بات ہوتی ہے، اس وقت اجازت دیجیے۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ